Dear students, welcome back. Today we will discuss lecture number 21, part 1 of complex analysis by Denizel Solutions. अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करें। आज की इस लेक्चर के कंटेंट में हम एक्सरसाइज नंबर 3.1 क्वेश्चन नंबर 1 to 10 को डिस्कस करेंगे। In problems 1 to 6, use definition 3.1 to find derivative of the given functions. इन क्वेश्चन में हमने डेफिनेशन 3.1 को यूज करते हुए गिवन फंक्शंस के डेरिवेटिव फाइंड करने हैं। इन क्वेश्चन को डिस्कस करने से पहले हम डेफिनेशन को रिकॉल कर लेते हैं। ठीक है, डेफिनेशन 3.1 डेरिवेटिव ऑफ कॉम्प्लेक्स फंक्शंस। इस डेफिनेशन के अकॉर्डिंग अगर ये हमारे पास कोई पॉइंट z नॉट है और जो हम फंक्शन ले रहे हैं f ऑफ z, ठीक है, ये हमारे पास क्या है, कॉम्प्लेक्स फंक्शन है, कॉम्प्लेक्स फंक्शन। ये हमारे पास क्या है, z नॉट पॉइंट है। अगर फंक्शन इसके नेबरहुड पर डिफाइन हो, ठीक है, ये आपने जो डॉटेड सर्कल यहाँ पर ड्रॉ किया है, ये z नॉट क्या क्या है, नेबरहुड है। तो अगर फंक्शन f ऑफ z इसके नेबरहुड पर डिफाइन हो, यानी आप नेबरहुड में कोई भी पॉइंट लें, ठीक है, उस पर फंक्शन क्या है, डिफाइन है, यानी f ऑफ z इज डिफाइंड in some neighborhood of z naught, then derivative of f of z is denoted by f prime of z naught, which is equal to limit del z approaches to 0, f of z naught plus del z minus f of z naught over del z. So this is the definition of derivative of complex function. Complex function. इन क्वेश्चन में हमने इस डेफिनेशन को यूज करना है, ठीक है। इसे आप इक्वेशन स्टेरे कह लें। तो इसी इक्वेशन स्टेरे को यूज करते हुए हम प्रॉब्लम 1 to 6 यहाँ पर जो भी फंक्शंस गिवन होंगे उनके हम क्या फाइंड करेंगे, डेरिवेटिव फाइंड करेंगे, डेरिवेटिव, ठीक है। ये आपने याद रखनी है, ये डेफिनेशन स्टेरे। अब इस डेफिनेशन को यूज करते हैं। यहाँ पर प्रॉब्लम नंबर 1, f ऑफ z हमें गिवन है 9 आयोटा z प्लस 2 माइनस 3 आयोटा, ये हमें गिवन है, ठीक है। 9 आयोटा z प्लस 2 माइनस 3 आयोटा। क्वेश्चन नंबर 1, f ऑफ z हमें गिवन है 9 आयोटा z प्लस 2 माइनस 3 आयोटा, ये हमें गिवन। और इक्वेशन स्टेरे कौन सी है स्टूडेंट्स हमारे पास, f प्राइम ऑफ z ये इक्वल होता है लिमिट del z approaches to 0,
f of z naught plus del z minus f of z naught over del z, ये हमारे पास गिवन है इक्वेशन स्टेरिक। ठीक है, देखें इस इक्वेशन को यूज करेंगे यहाँ पर, तो लिखेंगे f ऑफ यानी f प्राइम ऑफ z नॉट, या लिख लें स्टूडेंट्स हम यही रहने दें, या आप ये भी लिख सकते हैं f प्राइम ऑफ z। तो अब ये इक्वल होगा लिमिट del z अप्रोचेस टू 0, ठीक है, f ऑफ z नॉट प्लस del z, ठीक है, यानी ये हमें f ऑफ z गिवन है। तो जब आप f ऑफ z नॉट प्लस del z फाइंड करेंगे तो उस सूरत में हम स्टूडेंट्स क्या लिखेंगे, जहां पर भी z होगा तो वहां पर लिखेंगे z नॉट प्लस del z, ये आपने पुट करना है जहां पर भी z होगा। तो अब ये जो हमारे पास फंक्शन है f ऑफ z, इसको इक्वेशन नंबर 1 कह लें, तो अब ये चेंज हो जाएगी 9 आयोटा इंटू z नॉट प्लस del z फिर प्लस 2 माइनस 3 आयोटा। आपने देखना है जहां भी z होगा आपने वहां पर ये वैल्यू पुट करनी है, z नॉट प्लस del z, ठीक है। यहाँ पर लिखेंगे स्टूडेंट्स हमारे पास 9 आयोटा z नॉट, यानी 9 आयोटा को आप z नॉट से मल्टीप्लाई कर दें और del z से मल्टीप्लाई कर दें, प्लस आ जाएगा 9 आयोटा del z प्लस 2 माइनस 3 आयोटा, ये तो हमने f ऑफ z नॉट प्लस del z की वैल्यू लिखी है, माइनस f ऑफ z नॉट, ठीक है, माइनस करेंगे f ऑफ z नॉट, तो यहाँ पर भी z होगा वहां पर आप z नॉट लिखेंगे, तो ये बन जाएगा 9 आयोटा z नॉट माइनस 2 प्लस 3 आयोटा, यहाँ पर माइनस f ऑफ z नॉट है। जब आप यहाँ पर माइनस अप्लाई करेंगे तो सूरत में ये भी नेगेटिव हो जाएगी वैल्यू, ये भी नेगेटिव हो जाएगी और ये प्लस हो जाएगी, ठीक है, ये चेंजिंग हो जाएगी, और हमारे पास आ जाएगा del z, ठीक है। तो यहाँ पर देखें तो ये वैल्यू कैंसिल, और 2 से 2 कैंसिल, 3 आयोटा से 3 आयोटा कैंसिल, बाकी हमारे पास वैल्यू आ रही है 9 आयोटा del z ओवर वैल्यू आ रही है del z। यहाँ पर लिमिट भी है, लिमिट del z अप्रोचेस टू 0, ठीक है, तो del z से del z कैंसिल, तो हमारे पास वैल्यू आ रही है लिमिट del z अप्रोचेस टू 0 9 आयोटा। तो 9 आयोटा के साथ del z कहीं भी नहीं है, तो इसका मतलब होगा कि यहाँ पर 9 आयोटा एज अ कांस्टेंट वैल्यू होगी, तो इसकी लिमिट क्या आ जाएगी, 9 आयोटा आ जाएगी। सो यहाँ पर ये जो फंक्शन है f ऑफ z, ये हमारे पास है 9 आयोटा z प्लस 2 माइनस 3 आयोटा, तो इसका डेरिवेटिव हमारे पास क्या आता है f प्राइम ऑफ z, ये हमारे पास क्या आ रहा है 9 आयोटा, ठीक है। तो बाय डेफिनेशन आप ये सॉल्व इस तरह करेंगे, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, यहाँ पर देखें तो जो प्रोसेस हमने अभी देखा है उसी को यूज करते हुए, ठीक है, यहाँ पर भी वही सॉल्व हुआ पड़ा है, ठीक है, आपने यहाँ पर देख लेना है। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर 2, यहाँ पर हमें f ऑफ z गिवन है 15z² माइनस 4z प्लस 1 माइनस 3 आयोटा, ये हमें गिवन है, ठीक है। 15z² माइनस 4z प्लस 1 माइनस 3 आयोटा, तो यहाँ पर इसे सॉल्व कर लेते हैं, ठीक है। आप डेरिवेटिव इस तरह भी फाइंड करते हैं, ठीक है। अगर आप सिंपल, अगर आपको कहा जाए कि इसका डेरिवेटिव फाइंड करें तो आप बाय यूजिंग दिस मेथड आप फाइंड कर सकते हैं, लेकिन अगर आपको कहा जाए कि बाय यूजिंग डेफिनेशन तो फिर आप वही इक्वेशन स्टेरिक अप्लाई करेंगे, ठीक है, इक्वेशन स्टेरिक।
तो हमें स्टूडेंट्स गिवन है एफ ऑफ जेड 15z² माइनस 4z प्लस 1 माइनस 3 होता 15z² माइनस 4z प्लस 1 माइनस 3 होता। ये हमें गिवन है एफ ऑफ जेड। तो बाय अप्लाइंग इक्वेशन स्टेरे हमारे पास है स्टूडेंट्स एफ प्राइम ऑफ जेड नॉट विच इज इक्वल टू लिमिट del z approaches to 0 f of z naught plus del z minus f of z naught over del z। ठीक है, अब इस पर इक्वेशन स्टेयर अप्लाई करते हैं। ये बन जाएगा f प्राइम ऑफ z naught विच इज इक्वल टू लिमिट del z approaches to 0। ठीक है, जब आप f ऑफ z नॉट प्लस del z, ठीक है, ये फाइंड करेंगे तो इसकी वैल्यू आ जाएगी 15 इंटू z नॉट प्लस del z का स्क्वायर माइनस 4 इंटू z नॉट प्लस del z प्लस 1 माइनस 3 आयोटा। ये वैल्यू हमारे पास है f ऑफ z नॉट प्लस del z की। फिर माइनस करेंगे f ऑफ z नॉट, ये आ जाएगा 15 z नॉट का स्क्वायर प्लस 4z माइनस 1 प्लस 3 आयोटा ओवर आ जाएगा यहाँ पर del z। अब मजीद इसे सॉल्व करें, ये बन जाएगा लिमिट del z अप्रोचेस टू 0। ठीक है, 15 आ जाएगा z नॉट का स्क्वायर। ठीक है, मैं ये स्क्वायर ओपन करके 15 से मल्टीप्लाई कर रहा हूँ डायरेक्ट। फिर आ जाएगा नेक्स्ट प्लस 15 del z का स्क्वायर। ठीक है, नेक्स्ट आ जाएगा 30, यहाँ पर z नॉट del z आ जाएगा माइनस आ जाएगा 4 z नॉट, यानी 4 को मल्टीप्लाई कर रहे हैं z नॉट से और del z से। फिर आ जाएगा माइनस 4 del z प्लस 1 माइनस 3 आयोटा, फिर माइनस 15 z नॉट का स्क्वायर प्लस 4z माइनस 1 प्लस 3 आयोटा ओवर आ जाएगा हमारे पास यहाँ पर del z। तो यहाँ पर 15 z नॉट का स्क्वायर से ये वैल्यू कैंसिल। फिर यहाँ पर स्टूडेंट्स ये भी z नॉट आएगा। ठीक है, ये 4 यानी f ऑफ z नॉट, तो यहाँ पर हम z की जगह z नॉट पुट करेंगे। ठीक है, तो फिर देखें 4z नॉट से ये 4z नॉट कैंसिल, 3 आयोटा से 3 आयोटा कैंसिल, 1 से 1 कैंसिल। ठीक है, और देखें तो और वैल्यू कौन सी कैंसिल होती है। नेक्स्ट देखते हैं लिमिट del z अप्रोचेस टू 0। हमारे पास आ गया है 15 del z का स्क्वायर प्लस हमारे पास है 30 z नॉट del z, और ये वैल्यू है हमारे पास माइनस 4 del z। ठीक है, ये हमारे पास वैल्यू आ चुकी है। ओवर क्या है हमारे पास del z। अब हम क्या करेंगे कि इस del z को कैंसिल करना चाहते हैं, तो ऊपर वाली वैल्यू से हम del z कॉमन लेंगे। और नेक्स्ट टाइम में आएगा लिमिट del z अप्रोचेस टू 0। यहाँ पर del z कॉमन लें तो आपके अंदर 15 del z प्लस 30 z नॉट माइनस 4 ओवर del z। तो del z से del z कैंसिल, इक्वल आ जाएगा लिमिट
del z approaches to 0, 15 del z plus 30 z naught minus 4. फिर आप लिमिट पुट करते हैं, तो जहां पर भी del z है वहां पर आप 0 पुट करें तो ये आ जाएगा 15 इंटू 0, ये टोटल 0 प्लस आ जाएगा 30 z naught माइनस 4. फिर आप क्या करें कि z naught को रिप्लेस कर दें z से, तो ये इक्वल आ जाएगा, यहाँ पर लिख लेते हैं 30z माइनस 4. तो ये इसका डेरिवेटिव आता है. ठीक है, तो इस फंक्शन का डेरिवेटिव क्या आता है, एफ प्राइम ऑफ z, ये वैल्यू हमारे पास आती है 30z माइनस 4, ये इसकी वैल्यू आती है. ठीक है, तो अगर आप इस तरह फाइंड करते हैं, अगर आपको कहा जाए कि अगर आप डेफिनेशन यूज करें फिर आप इक्वेशन स्टेयर अप्लाई करेंगे, अदरवाइज वैसे अगर आप इसका डेरिवेटिव फाइंड करें तो वही वैल्यू आती है 30z माइनस 4, जो कि अभी हमने फाइंड की है. नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर 3. तो यहाँ पर हमें फंक्शन गिवन है f ऑफ z विच इज इक्वल टू आयोटा z क्यूब माइनस 7z स्क्वायर, ये हमें गिवन है. तो हम वही इक्वेशन स्टेयर अप्लाई कर रहे हैं. ठीक है, तो यहाँ पर उसने z नॉट की जगह वही z लिख लिया है, तो f प्राइम ऑफ z ये इक्वल होगा लिमिट del z अप्रोचेस टू 0 f ऑफ z प्लस del z माइनस f ऑफ z ओवर del z, यानी आप z नॉट की जगह z भी लिख सकते हैं. ठीक है, तो लास्ट स्टेप में आप क्या करें कि z नॉट को रिप्लेस कर दें z से, फिर भी वही वैल्यू आती है. ठीक है, आप क्या करें आप कि जहां पर भी z है वहां पर आप z प्लस del z लिखें, तो ये आ जाएगा आयोटा इंटू z प्लस del z का क्यूब, क्योंकि ये z का क्यूब था. फिर माइनस 7 इंटू z प्लस del z का स्क्वायर, क्योंकि ये z का स्क्वायर था. फिर माइनस f ऑफ z. ठीक है, तो अगर आप माइनस f ऑफ z फाइंड करते हैं तो ये वैल्यू आ जाती है नेगेटिव आयोटा z क्यूब प्लस 7z स्क्वायर. तो आप यही वैल्यू लिखते हैं माइनस आयोटा z क्यूब प्लस 7z स्क्वायर ओवर del z. फिर आप इस क्यूब को ओपन करें तो ये आता है z क्यूब प्लस 3z स्क्वायर del z प्लस 3z del z का स्क्वायर प्लस del z का क्यूब. फिर आप इस स्क्वायर को ओपन करें तो इसकी वैल्यू आती है z स्क्वायर प्लस 2z del z प्लस del z स्क्वायर. फिर ये वैल्यू लास्ट वाली वैसे आ जाएगी, यानी नेगेटिव आयोटा z क्यूब प्लस 7z स्क्वायर ओवर del z. फिर आप इस आयोटा को मल्टीप्लाई करें, तो यहाँ पर लिख लेते हैं वैल्यू, ये बन जाएगा आयोटा z क्यूब, ठीक है, प्लस 3 यानी आयोटा 3z स्क्वायर del z, यानी देखें तो इस वैल्यू से वो ये वैल्यू कैंसिल कर रहा है डायरेक्ट. ठीक है, तो ये बन जाएगा बाकी 3 आयोटा z स्क्वायर del z, यानी ये सेकंड वैल्यू. फिर ये वैल्यू आ जाएगी 3 आयोटा z del z का स्क्वायर. ठीक है, फिर आयोटा del z का क्यूब माइनस 14 z del z. तो इस वैल्यू से ये वैल्यू कैंसिल. ठीक है, तो ये 7 है, ये 2 से भी मल्टीप्लाई होगा, तो ये बन जाएगा 14 माइनस 14 z del z माइनस 7 del z स्क्वायर. तो ठीक है, तो माइनस 7 इस वैल्यू से भी मल्टीप्लाई होगी, तो ये वैल्यू बन जाएगी माइनस 7 del z स्क्वायर ओवर del z. फिर आप क्या करेंगे, इस del z को यानी कैंसिल करना चाहते हैं तो ऊपर वाली वैल्यू से del z कॉमन लेंगे, तो फिर del z से del z कैंसिल. फिर लास्ट स्टेप में लिमिट अप्लाई कर देंगे, यानी जहां पर भी del z होगा वहां पर 0, तो ये वैल्यू 0, ये वैल्यू भी 0 बन जाएगी, ये वैल्यू भी 0 बन जाएगी. तो बाकी एक ये वैल्यू आ जाएगी और एक ये वैल्यू आ जाएगी, तो ये इसका डेरिवेटिव है. ठीक है, f प्राइम ऑफ z की वैल्यू क्या आती है 3 आयोटा z स्क्वायर माइनस 14z. तो ये इसका फाइनल आंसर है. ठीक है,
नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर 4। यहाँ पर एफ ऑफ जेड हमें गिवन है 1/z। तो हमें यहाँ पर कहा गया है कि आप इक्वेशन स्टेरे को यूज करें। अब हम इक्वेशन स्टेरे यूज करेंगे, ठीक है। यानी क्वेश्चन नंबर 4 एफ ऑफ जेड हमें गिवन है 1/z, ठीक है। ये वैल्यू हमें गिवन है, तो इस पर आप इक्वेशन स्टेरे अप्लाई करें। इक्वेशन स्टेरे के अकॉर्डिंग एफ प्राइम ऑफ जेड ये किसके इक्वल होगा स्टूडेंट्स हमारे पास, लिमिट del z approaches to 0 f of z plus del z, यानी 1/z plus del z माइनस f of z, ठीक है। ये वैल्यू आ जाएगी 1/z ओवर आ जाएगा del z, ठीक है। इसको मजीद सॉल्व करें तो ये बन जाएगा लिमिट del z approaches to 0, यानी इस वैल्यू और इस वैल्यू का एलसीएम लें। एलसीएम हमारे पास बनता है स्टूडेंट्स z into z plus del z। तो ऊपर आ जाएगा स्टूडेंट हमारे पास z माइनस del z, ठीक है। हमने एलसीएम ओपन किया है, ये नीचे है स्टूडेंट हमारे पास del z। इसे अगर आप मजीद सॉल्व करते हैं तो ये बनता है लिमिट del z approaches to 0। देखें z प्लस del z से ये कैंसिल, ऊपर आ जाएगा z, ये हमने लिख लिया। फिर इस z से ये z कैंसिल, ऊपर वैल्यू आ जाएगी, यानी ये नेगेटिव भी है और हमारे पास वैल्यू आ रही है z प्लस del z। जब आप नेगेटिव अप्लाई करते हैं तो ये नेगेटिव z नेगेटिव del z, ये मैंने डायरेक्ट यहाँ पर लिख लिया, ठीक है, ओवर del z है। फिर मैं इस del z को मल्टीप्लाई कर सकता हूँ इस वैल्यू के साथ, ये बन जाएगा z माइनस del z ओवर बन जाएगा z इंटू z प्लस del z डॉट del z। ये z से z कैंसिल। नेक्स्ट स्टेप में देखें तो लिमिट del z approaches to 0 माइनस del z ओवर z into z प्लस del z डॉट del z। del z से ये del z कैंसिल, ठीक है। लास्ट स्टेप में ये आएगा स्टूडेंट्स लिमिट del z approaches to 0 नेगेटिव 1 ओवर z into z प्लस del z। तो अब आप लिमिट अप्लाई कर दें, जहां पर भी del z हो वहां पर आप 0 पुट कर दें, तो ये वैल्यू बनती है z इंटू z प्लस 0। ये हमारे पास वैल्यू आती है नेगेटिव 1 ओवर z स्क्वायर, ठीक है। तो इस फंक्शन का डेरिवेटिव यानी f प्राइम ऑफ z क्या हमारे पास आ रहा है 1 ओवर z स्क्वायर, ये हमारे पास वैल्यू आ रही है, ठीक है। तो अगर आप इस तरह फाइंड करते हैं तो फिर भी हमारे पास यही सेम वैल्यू आती है -1 ओवर z स्क्वायर, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर 5। यहाँ पर हमें स्टूडेंट्स गिवन है f ऑफ z विच इज इक्वल टू z माइनस 1 ओवर z। तो यहाँ पर देखें इसका सोल्यूशन, तो हम z माइनस 1 ओवर z इसे लिख सकते हैं z इसका यानी एलसीएम आ जाएगा, इधर आ जाएगा z स्क्वायर माइनस 1, ये आप लिख सकते हैं। यानी मैंने वही लिखा हुआ यहाँ पर z स्क्वायर माइनस 1 ओवर z। तो आप इस इक्वेशन को अप्लाई करें, इक्वेशन स्टेरे को, f प्राइम ऑफ z ये इक्वल आ जाएगा यहाँ पर z प्लस del z का स्क्वायर, ठीक है, -1, यानी यहाँ पर चलिए इसे सॉल्व कर लेते हैं। वैसे क्वेश्चन नंबर 5, यहाँ पर f ऑफ z हमारे पास इक्वल है z स्क्वायर माइनस 1 ओवर
z। इस पर अप्लाई करें इक्वेशन ठहरें तो ये f प्राइम ऑफ z इक्वल आ जाएगा लिमिट डेल z अप्रोचेस टू 0। यहाँ पर z स्क्वायर है, इसकी जगह आप लिखेंगे z प्लस डेल z का स्क्वायर -1 ओवर, यहाँ पर z है तो z की जगह आप लिखेंगे z प्लस डेल z, फिर माइनस f ऑफ z आप लिखेंगे नेगेटिव, यानी z स्क्वायर -1 ओवर z, ये आप लिखेंगे, ओवर लिखेंगे डेल z को। ठीक है, नेक्स्ट स्टेप लिमिट डेल z अप्रोचेस टू 0। अब एलसीएम लें, एलसीएम हमारे पास आता है z इंटू z प्लस डेल z, और मैं इस वैल्यू को भी साथ में यहाँ पर लिख रहा हूँ डेल z। ठीक है, तो ऊपर आ जाएगा स्टूडेंट्स। आपने इस वैल्यू के साथ कंफ्यूज नहीं होना, ये नेक्स्ट स्टेप में ये वैल्यू फिर भी ऊपर आ जाएगी। तो यहाँ पर ये डेल z प्लस डेल z, इससे ये वैल्यू कैंसिल, इसे आप इग्नोर फिलहाल इग्नोर कर दें। ठीक है, तो ऊपर आ जाएगा यहाँ पर z इंटू z प्लस डेल z का स्क्वायर -1। ठीक है, यानी ये वाला जो z है ये इस टोटल वैल्यू के साथ मल्टीप्लाई होगा, फिर नेगेटिव, फिर z से ये z कैंसिल। ठीक है, और फिर ये z प्लस डेल z इस टोटल वैल्यू के साथ मल्टीप्लाई होगा, z प्लस डेल z मल्टीप्लाई होगा z स्क्वायर -1 से। ठीक है, अब इसे मजीद देखते हैं। यहाँ पर ये बन जाएगा लिमिट डेल z अप्रोचेस टू 0। ठीक है, आप क्या करें कि इस स्क्वायर को ओपन करें, यानी ये आ जाएगा z इंटू z स्क्वायर प्लस डेल z का स्क्वायर प्लस 2z डेल z -1, फिर नेगेटिव z प्लस डेल z को z स्क्वायर -1 से मल्टीप्लाई करें, ये बनता है z का क्यूब नेगेटिव z, फिर प्लस डेल z स्क्वायर माइनस डेल z, ये हमारे पास वैल्यू आती है। ओवर आ जाएगा यहाँ पर z इंटू z प्लस डेल z डॉट डेल z। ठीक है, इसे मजीद सॉल्व करें तो ये बन जाएगा लिमिट डेल z अप्रोचेस टू 0, ये बनता है z क्यूब प्लस z डेल z का स्क्वायर। ठीक है, फिर प्लस 2 z स्क्वायर डेल z माइनस z, फिर माइनस ये z क्यूब, यानी माइनस को मैं अप्लाई कर रहा हूँ अंदर। ठीक है, तो माइनस z क्यूब प्लस z, फिर नेगेटिव डेल z स्क्वायर प्लस डेल z। ठीक है, ओवर क्या आ रहा है स्टूडेंट हमारे पास z इंटू z प्लस डेल z डॉट डेल z, ये डॉट है। ठीक है, z क्यूब से z क्यूब कैंसिल, इस z से ये z कैंसिल, और देखें तो z डेल z स्क्वायर, तो ये हमारे पास कोई वैल्यू नहीं है। तो नेक्स्ट देखते हैं, तो ये हमारे पास आ जाएगा लिमिट डेल z अप्रोचेस टू 0। अब z डेल z स्क्वायर यहाँ पर देखें तो कोई वैल्यू नहीं है, तो ये हमारे पास वैल्यू वैसे आ जाएगी z डेल z स्क्वायर, तो 2z स्क्वायर डेल z, तो ये वैल्यू है, एक हमारे पास यहाँ पर बाकी रह जाएगी, यानी z स्क्वायर डेल z, ये हमारे पास बाकी रह जाएगा।
اور دیکھیں ساتھ میں یہ بھی ڈیل زیڈ ہے تو یہاں پر آپ یہ ڈیل زیڈ لکھ لیں. اور کیا ہے ہمارے پاس زیڈ انٹو زیڈ پلس ڈیل زیڈ ڈاٹ ڈیل زیڈ. پھر نیکسٹ ٹائم میں اوپر والی ویلیو سے ڈیل زیڈ کامن لیں تو یہ آتا ہے لمٹ ڈیل زیڈ اپروچز ٹو 0. ادھر یہاں پر ڈیل زیڈ کامن لیں تو یہ آتا ہے زیڈ ڈیل زیڈ پلس زیڈ اسکوائر پلس 1 اوور زیڈ انٹو زیڈ پلس ڈیل زیڈ ڈاٹ ڈیل زیڈ. ڈیل زیڈ سے یہ ڈیل زیڈ کینسل. تو نیکسٹ ٹائم میں آپ لمٹ پٹ کریں تو یہ ویلیو ٹوٹل 0. ٹھیک ہے, یہ ویلیو بھی 0, یعنی یہ آ جائے گا زیڈ اسکوائر پلس 1 اوور زیڈ اسکوائر. ٹھیک ہے, تو لکھتے ہیں یہاں پر لاسٹ ٹائم میں دیکھیں یہاں پر بھی 0, یہاں پر بھی 0. تو زیڈ اسکوائر پلس 1 اوور زیڈ اسکوائر. پھر ہم لکھ سکتے ہیں یعنی زیڈ اسکوائر پلس 1 اوور زیڈ اسکوائر ہے تو آپ لکھ سکتے ہیں زیڈ اسکوائر اوور زیڈ اسکوائر پلس 1 اوور زیڈ اسکوائر. تو یہ کینسل تو یہ بن جائے گا 1 پلس 1 اوور زیڈ اسکوائر. تو یہ اس کا ڈیریویٹو ہے. ٹھیک ہے, بائی یوزنگ ڈیفینیشن. اور نیکسٹ دیکھتے ہیں کوشچن نمبر 6. یہاں پر اسٹوڈینٹس ہمیں گیون ہے مائنس زیڈ کی پاور -2, یہ ہمیں گیون ہے. تو اسے آپ لکھ سکتے ہیں -1 اوور زیڈ اسکوائر. پھر آپ ڈیفینیشن اپلائی کریں. اس کے مطابق ایف پرائم آف زیڈ یہ کس کے اکول ہوگا, لمٹ ڈیل زیڈ اپروچز ٹو 0 -1 اوور زیڈ پلس ڈیل زیڈ کا اسکوائر. ٹھیک ہے, مائنس انٹو -1 اوور زیڈ اسکوائر اوور ڈیل زیڈ. ٹھیک ہے اسٹوڈینٹس, تو پھر یہ نیگیٹو, یہ بھی نیگیٹو, یہ پازیٹیو ویلیو ہو جائے گی. ٹھیک ہے, پھر آپ ایلسیم لیں گے اور اس ویلیو کو میں اوپر لکھ رہا ہوں اس کے ساتھ ڈائریکٹ. ٹھیک ہے, اس سے مزید آپ سالو کریں گے تو لاسٹ ٹائم میں ہمارے پاس یہ ویلیو آئے گی لمٹ ڈیل زیڈ اپروچز ٹو 0 ڈیل زیڈ پلس 2z اوور زیڈ پلس ڈیل زیڈ کا اسکوائر ڈاٹ زیڈ کا اسکوائر ڈاٹ ڈیل زیڈ. تو یہ ڈیل زیڈ سے یہ ڈیل زیڈ کینسل. تو پھر آپ لمٹ پٹ کریں تو یہ ویلیو 0, یہ ویلیو 0. تو یہ بنے گا 0 پلس 2z اوور زیڈ اسکوائر ڈاٹ زیڈ اسکوائر. یہ بنے گا 2z اوور زیڈ کی پاور 4. پھر اس زیڈ سے یہاں سے ایک پاور یعنی کینسل کر دیں گے تو یہ بنے گا 2 اوور زیڈ کیوب. تو یہ اس کا کیا آ جائے گا, فائنل آنسر آ جائے گا. ٹھیک ہے, نیکسٹ دیکھتے ہیں. ان پرابلمس 7 to 10 یوز ڈیفینیشن 12 ٹو فائنڈ ڈیریویٹو. ٹھیک ہے, ہم نے یہاں پر اکویشن نمبر 12 یہ ہم نے یا ڈیفینیشن نمبر 12 یہ ہم نے اپلائی کرنی ہے. تو ڈیفینیشن 12 کون سے اسٹوڈنٹس ہمارے پاس, یہ یہاں پر ہے. اس کو اکویشن ڈبل اسٹیئر کہہ لیں. ٹھیک ہے, یا اکویشن نمبر 12 بھی کہہ سکتے ہیں. اس کے اکارڈنگ ایف پرائم آف زیڈ ناٹ کس کی اکول ہے, لمٹ زیڈ اپروچز ٹو زیڈ ناٹ ایف آف زیڈ مائنس ایف آف زیڈ ناٹ اوور زیڈ مائنس زیڈ ناٹ. یہ ڈیفینیشن ہے. ٹھیک ہے, اب ہم نے ڈیریویٹو فائنڈ کرنی ہے بائی یوزنگ دس ڈیفینیشن 12. ٹھیک ہے, نیکسٹ دیکھتے ہیں کوشچن نمبر 7 کا سولوشن. یہاں پر اسٹوڈینٹس ہمیں جو گیون ہے کوشچن نمبر 7, اس میں ہمارے پاس ایف آف زیڈ گیون ہے 5 زیڈ اسکوائر مائنس 10 زیڈ پلس 8, یہ ہمیں گیون ہے. ٹھیک ہے, یعنی ایف آف زیڈ یہ گیون ہے 5 زیڈ اسکوائر مائنس 10 زیڈ پلس 8, یہ ہمیں گیون ہے. ٹھیک ہے, تو یہاں پر آپ کیا کریں گے, اس ڈیفینیشن کو اپلائی کریں گے. تو اس کے مطابق پہلے ہم ایف آف زیڈ لکھیں گے, یعنی لمٹ زیڈ اپروچز ٹو زیڈ ناٹ ایف آف زیڈ. ایف آف زیڈ ہمارے پاس آ جائے گا 5 زیڈ اسکوائر مائنس 10 زیڈ پلس 8, پھر نیگیٹو ایف آف زیڈ ناٹ. ٹھیک ہے, یعنی زیڈ کی جگہ ہم زیڈ ناٹ پٹ کر دیں. تو پھر جب آپ نیگیٹو اپلائی کرتے ہیں
اس ویلیو پر تو نیگیٹو ایف آف زیڈ ناٹ یہ بن جائے گا 5 زیڈ ناٹ کا اسکوائر یعنی نیگیٹو 5 پلس 10 زیڈ ناٹ مائنس 8 یہ ویلیو بن جائے گی. تو آپ لکھیں گے نیگیٹو 5 زیڈ ناٹ کا اسکوائر پلس 10 زیڈ ناٹ مائنس 8. تو پھر یہ 8 سے 8 کینسل. ٹھیک ہے. نیکسٹ اسٹیپ میں آئے گا 5 زیڈ اسکوائر مائنس 10 زیڈ مائنس 5 زیڈ ناٹ کا اسکوائر پلس 10 زیڈ. ٹھیک ہے 10 زیڈ ناٹ. پھر آپ کیا کریں گے کہ دیکھیں نیکسٹ ٹائم میں یہاں پر آپ لکھیں گے لمٹ زیڈ اپروچز ٹو زیڈ ناٹ. ٹھیک ہے یعنی 5 زیڈ اسکوائر یہاں پر لکھیں گے نیگیٹو 5 زیڈ ناٹ کا اسکوائر پھر نیگیٹو 10 زیڈ پھر پلس 10 زیڈ ناٹ. ٹھیک ہے اوور آ جائے گا زیڈ مائنس زیڈ ناٹ. پھر آپ یہاں سے 5 کامن لیں گے تو یہ بن جائے گا 5 انٹو زیڈ اسکوائر مائنس زیڈ ناٹ کا اسکوائر. پھر آپ یہاں پر نیگیٹو 10 کامن لیں گے یہ بن جائے گا نیگیٹو 10 انٹو زیڈ مائنس زیڈ ناٹ اوور زیڈ مائنس زیڈ ناٹ. ٹھیک ہے تو اب آپ لکھ سکتے ہیں زیڈ اسکوائر مائنس زیڈ ناٹ کا اسکوائر. اسے آپ لکھ سکتے ہیں 5 انٹو زیڈ مائنس زیڈ ناٹ انٹو زیڈ پلس زیڈ ناٹ مائنس 10 انٹو زیڈ مائنس زیڈ ناٹ اوور زیڈ مائنس زیڈ ناٹ. ٹھیک ہے پھر آپ کیا کریں کہ زیڈ مائنس زیڈ ناٹ کو کامن لیں تو یہ بن جائے گا زیڈ مائنس زیڈ ناٹ یہ ہم نے ویلیو کامن لی انٹو آ جائے گا 5 انٹو زیڈ پلس زیڈ ناٹ مائنس 10 یہ ہمارے پاس ویلیو بن جائے گی. تو پھر یہ اس ویلیو سے یہ ویلیو کینسل. تو نیکسٹ آ جائے گا لمٹ زیڈ اپروچز ٹو زیڈ ناٹ 5 انٹو زیڈ پلس زیڈ ناٹ مائنس 10. پھر آپ کیا کریں گے لمٹ اپلائی کر دیں یعنی جہاں پر بھی زیڈ ہو وہاں پر آپ زیڈ ناٹ پر کریں گے. تو یہ بن جائے گا 5 انٹو زیڈ ناٹ پلس زیڈ ناٹ مائنس 10 یہ بن جائے گا 5 انٹو 2 زیڈ ناٹ مائنس 10 یہ بن جائے گا 10 زیڈ ناٹ مائنس 10. پھر لاسٹ اسٹیپ میں آپ کیا کریں کہ زیڈ ناٹ کو زیڈ سے ریپلیس کر لیں تو یہ ایف پرائم آف زیڈ آ جائے گا 10 زیڈ مائنس 10 یہ اس کی ویلیو آ جائے گی یعنی یہی ہمارے پاس کیا ہوگا آنسر ہوگا. نیکسٹ دیکھتے ہیں کویسچن نمبر 8. یہاں پر اسٹوڈینٹس ہمیں گیون ہے ایف آف زیڈ وچ از اکول ٹو زیڈ کیوب یہ ہمیں گیون ہے. تو بائی یوزنگ دس ڈیفینیشن 12 ایف پرائم آف زیڈ یا زیڈ ناٹ یہ ہوگا لمٹ زیڈ اپروچز ٹو زیڈ ناٹ ایف آف زیڈ مائنس ایف آف زیڈ ناٹ اوور زیڈ مائنس زیڈ ناٹ. تو یہ بن جائے گا زیڈ کیوب مائنس زیڈ ناٹ کا کیوب اوور زیڈ مائنس زیڈ ناٹ. پھر آپ زیڈ کیوب مائنس زیڈ ناٹ کیوب اسے اوپن کریں تو آپ لکھ سکتے ہیں زیڈ مائنس زیڈ ناٹ انٹو زیڈ اسکوائر پلس زیڈ ناٹ پلس زیڈ ناٹ کا کیوب زیڈ ناٹ کا اسکوائر یہ آپ لکھ سکتے ہیں. پھر اس ویلیو سے یہ ویلیو کینسل تو سمپل آ جائے گا لمٹ زیڈ اپروچز ٹو زیڈ ناٹ زیڈ اسکوائر پلس زیڈ ناٹ پلس زیڈ ناٹ کا اسکوائر. پھر آپ لمٹ اپلائی کر لیں یعنی جہاں پر بھی زیڈ ہوگا وہاں پر آپ زیڈ ناٹ پٹ کریں گے تو یہ زیڈ ناٹ کا اسکوائر پلس زیڈ ناٹ پلس زیڈ ناٹ کا اسکوائر. تو دیکھیں یہ اسٹوڈنٹ ہمارے پاس بنتا ہے 2 زیڈ ناٹ کا اسکوائر پھر پلس زیڈ ناٹ کا اسکوائر. تو یہ ٹوٹل ویلیو بنتی ہے 3 زیڈ ناٹ کا اسکوائر. تو پھر لاسٹ ٹائم میں آپ زیڈ ناٹ کو ریپلیس کر لیں زیڈ سے تو ایف پرائم آف زیڈ آ جائے گا 3 زیڈ اسکوائر. ٹھیک ہے نیکسٹ دیکھتے ہیں کویسچن نمبر 9. ٹھیک ہے یہاں پر ہمیں جو اسٹوڈینٹس ویلیو گیون ہے ایف آف زیڈ کی وہ ہمارے پاس ہے زیڈ کی پاور 4 مائنس زیڈ اسکوائر یہ ویلیو گیون ہے کویسچن نمبر 9. ٹھیک ہے پھر آپ کیا کریں کہ اس ڈیفینیشن کو اپلائی کریں تو اس کے مطابق لمٹ زیڈ اپروچز ٹو زیڈ ناٹ یہ ویلیو آ جائے گی ایف آف زیڈ کی مائنس
یہ ویلیو آ جائے گی, ٹھیک ہے, ایف آف زیڈ نوٹ اوور زیڈ مائنس زیڈ نوٹ. پھر آپ یہ نیگیٹو اپلائی کر لیں, یہ بن جائے گا زیڈ کی پاور 4 مائنس زیڈ اسکوائر مائنس زیڈ نوٹ کی پاور 4 پلس زیڈ نوٹ کا اسکوائر, ٹھیک ہے. پھر ہم زیڈ کی پاور 4 کے ساتھ یہ ویلیو ملا لیں گے اور اس ویلیو کے ساتھ یہ ویلیو ملا لیں گے, ٹھیک ہے. پھر ہم زیڈ کی پاور 4 مائنس زیڈ نوٹ کی پاور 4 ہم اسے لکھ سکتے ہیں زیڈ اسکوائر مائنس زیڈ نوٹ کا اسکوائر انٹو زیڈ اسکوائر پلس زیڈ نوٹ کا اسکوائر. اور اس ویلیو کو بھی آپ لکھ سکتے ہیں زیڈ مائنس زیڈ ناٹ انٹو زیڈ پلس زیڈ ناٹ, ٹھیک ہے. مزید آپ اس ویلیو کو لکھ سکتے ہیں زیڈ مائنس زیڈ ناٹ انٹو زیڈ پلس زیڈ ناٹ, اور ساتھ میں یہ ویلیو آ جائے گی زیڈ اسکوائر پلس زیڈ ناٹ کا اسکوائر. پھر نیگیٹو زیڈ مائنس زیڈ ناٹ انٹو زیڈ پلس زیڈ ناٹ. کامن دیکھیں کامن کون سی ویلیو آ رہی ہے, یعنی ہم نے زیڈ مائنس زیڈ ناٹ سے یہ ویلیو کینسل کرنی ہے اس ویلیو کو کینسل کرنے کے لیے ہم یہ ویلیو کامن لیں گے, ایک یہ ویلیو تو یہاں پر یہ ویلیو, یہ جب آپ ویلیو کامن لیں گے تو یہ ویلیوز تو یہاں سے کینسل ہو جائیں گے. تو نیکسٹ آ جائے گا یہاں پر اسٹوڈینٹس زیڈ پلس زیڈ ناٹ انٹو زیڈ اسکوائر پلس زیڈ ناٹ کا اسکوائر مائنس انٹو زیڈ پلس زیڈ ناٹ, یعنی یہ ویلیو, ٹھیک ہے. تو آپ کیا کریں, لاسٹ ٹائم میں یہ لمٹ اپلائی کریں, تو جہاں پر بھی زیڈ ہوگا وہاں پر آپ زیڈ نوٹ پٹ کریں گے, تو یہ بن جائے گا زیڈ نوٹ پلس زیڈ نوٹ انٹو زیڈ نوٹ کا اسکوائر پلس زیڈ نوٹ کا اسکوائر مائنس زیڈ نوٹ پلس زیڈ نوٹ, ٹھیک ہے. تو دیکھیں یہ بنتا ہے اسٹوڈنٹ ہمارے پاس 2 زیڈ نوٹ انٹو 2 زیڈ نوٹ کا اسکوائر مائنس 2 زیڈ نوٹ پلس زیڈ نوٹ مائنس 2 زیڈ نوٹ, ٹھیک ہے. یہ ساتھ میں یہ نیگیٹو ہے, تو اسے آپ ملٹیپلائی کریں تو یہ بنتا ہے 4 زیڈ نوٹ کا کیوب مائنس 2 زیڈ نوٹ. تو لاسٹ ٹائم میں آپ زیڈ نوٹ کو ریپلیس کر لیں زیڈ سے, تو ایف پرائم آف زیڈ ہمارے پاس بن جائے گا 4 زیڈ کیوب مائنس 2 زیڈ, ٹھیک ہے. تو یہ اس فنکشن کا ڈیریویٹو آ جائے گا. لاسٹ دیکھتے ہیں کویسچن نمبر 10. یہاں پر اسٹوڈینٹس ہمیں گیون ہے ایف آف زیڈ وچ از اکول ٹو 1 اوور 2 ایوٹا زیڈ, یہ ہمیں گیون ہے, ٹھیک ہے. 1 اوور 2 ایوٹا زیڈ. کویسچن نمبر 10 ایف آف زیڈ وچ از اکول ٹو 1 اوور 2 ایوٹا زیڈ, یہ والی گیون ہے. اور ایکویشن 12 کون سی ہے ہمارے پاس, اس کے مطابق ایف پرائم آف زیڈ ناٹ یہ اکول ہے لمٹ زیڈ اپروچز ٹو زیڈ ناٹ ایف آف زیڈ مائنس ایف آف زیڈ ناٹ اوور زیڈ مائنس زیڈ ناٹ, ٹھیک ہے. یہ ویلیو ہمیں کی, تو آپ یہاں پر اپلائی کریں تو یہ بن جائے گا ایف پرائم آف زیڈ ناٹ وچ از اکول ٹو لمٹ زیڈ اپروچز ٹو زیڈ ناٹ, ٹھیک ہے. یہ والی ویسے آ جائے گی ایف آف زیڈ کی, یعنی 1 اوور 2 ایوٹا زیڈ پھر مائنس ایف آف زیڈ ناٹ, یعنی یہاں پر زیڈ ناٹ اور یہاں پر بھی زیڈ ناٹ, یہ بن جائے گا 2 ایوٹا زیڈ ناٹ اوور آ جائے گا زیڈ مائنس زیڈ ناٹ. اب یہ اکول ہو جائے گا لمٹ زیڈ اپروچز ٹو زیڈ ناٹ, اس کا ایلسیم لیں تو بنتا ہے 2 ایوٹا زیڈ زیڈ ناٹ. تو اس ویلیو کو بھی میں ایلسیم کے ساتھ ہی لکھ رہا ہوں, یعنی یہ بن رہا ہے 2 ایوٹا زیڈ زیڈ ناٹ, یہ ایلسیم بن رہا ہے, ساتھ میں آپ یہ ویلیو کو لکھ رہے ہیں زیڈ مائنس زیڈ ناٹ, ٹھیک ہے. تو یہاں پر 2 ایوٹا زیڈ ہے, مطلب یہ زیڈ ناٹ اس 1 سے ملٹیپلائی ہو جائے گا, یہ بن جائے گا زیڈ ناٹ. پھر نیگیٹو یہاں پر زیڈ ناٹ ہے, تو اس کا مطلب ہوگا اب یہ زیڈ اس 1 سے ملٹیپلائی ہو جائے گا, یہ زیڈ آ جائے گا. نیکسٹ ٹائم میں آپ لکھیں گے لمٹ زیڈ اپروچز ٹو زیڈ ناٹ. اب ہم
ہم نے اس ویلیو کو کاٹنا ہے یہاں سے z مائنس زیڈ ناٹ کو. تو اوپر ہمیں z ناٹ مائنس زیڈ ہے تو ہم نیگیٹو کامن لیں گے تو نیگیٹو لکھیں گے z مائنس زیڈ ناٹ اور لکھیں گے 2 آیوٹا زیڈ زیڈ ناٹ انٹو زیڈ مائنس زیڈ ناٹ. یہ ویلیو کینسل کر لیں. نیکسٹ آئے گا لمٹ z approaches to z naught -1 over 2 iota z z naught. پھر لاسٹ ٹائم میں آپ لمٹ اپلائی کریں تو یہ بنتا ہے -1 over 2 iota z naught z naught. تو یہ بن جائے گا -1 over 2 iota z naught کا اسکوائر. ٹھیک ہے, یہ ویلیو ہمارے پاس آئیں گی. تو آخر میں آپ z ناٹ کو z سے ریپلیس کر لیں تو یہ بن جائے گا -1 over 2 iota z اسکوائر. تو یہ اس ویلیو کا کیا جائے گا ڈیریویٹو. ٹھیک ہے, یہ آپ اس طرح فائنڈ کریں گے. لاسٹ میں نے اس کا آنسر لکھا ہوا ہے f prime of z which is equal to -1 over 2 iota z square. تھینکس فار واچنگ دس لیکچر. اگر آپ کو یہ لیکچر اچھا لگا ہو تو چینل کو سبسکرائب کریں, ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں.